उधर सिंध हाईकोर्ट ने जैकबाबाद में पसंद की शादी करने वाले जोड़े को कानूनी तहफ्फुज़ फराहम करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने जोड़े की दरखास्त पर तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। वकील दरखास्त गुजार ने कहा, हसन और सिद्रा ने 5 मई को पसंद की शादी की थी। 13 मई को सिद्दी कराई गांव को लड़की के कबीले वालों ने आग लगा दी थी। खातून दरखास्त गुजार ने अपनी मर्जी से बगैर किसी दबाव के निकाह किया। खातून अपने शौहर के साथ रजामंदी से इज़्दवाजी जिंदगी गुजार रही हैं। शादी पर नाराज रिश्तेदारों की जानिब से दोनों को धमकियों का सामना है। जस्टिस सलीम ने कहा, दरखास्त गुजारों की जान, इज्जत और अमलाक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। सरकारी वकील ने कहा, सरकारी इदारे तमाम शहरियों को बिला इम्तियाज कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की पाबंद हैं। दरखास्त गुजारों को भी कानून के मुताबिक मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। अदालत ने आईओ को ज़ाबते के मुताबिक मुकदमे का चालान मुतालिका अदालत में पेश करने की हिदायत की है। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, साथ रहिए। वेलकम बैक। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा है कि सदर ट्रंप ने मुशीरों से कहा है, जब तक ईरान की जानिब से अमरीकी फौजियों को निशाना नहीं बनाया जाता दोबारा जंग नहीं होगी। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया सिफारती हल को तरजीह दे रही है, जंग को मजीद फैलाना नहीं चाहती। तेहरान की जानिब से पै दर पै हमलों ने ट्रंप पर दबाव बढ़ा दिया है। जंगबंदी तवील अरसे तक बरकरार रहने पर शकूक व शुबहात पैदा हो गए हैं। सदर ट्रंप की जंग दोबारा शुरू करने में हिचकिचाहट से लगता है तो मशरक़ वस्ता में तनाज़ुर से गुरेज के लिए महदूद नौयत की कशीदगी को वक्ती तौर पर हफ्तों बल्कि महीनों बर्दाश्त करने पर आमादा हो सकते हैं। अमरीकी सदर का कहना है, मुज़ाकरात अच्छे जा रहे हैं, हम ईरान के साथ जंग खत्म करने के मुआहदे पर दस्तखत के करीब हैं। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने कहा, मुमकिन है हफ्ते के आखिर तक कोई पेशरफ्त हो जाए। Negotiation itself has gone very well, actually. But if it happens, it could happen like over the weekend. When it's over, as of this moment, it's agreed that we will go in with them, we will get it, and we will destroy it. We actually spoke with Hezbollah for the first time ever. We didn't know they spoke. And they agreed yesterday they're not going to shoot. Israel's not going to shoot. We're just going to see. But I'd like to separate it. I'd like to have it a separate thing. अमरीकी अवाने नुमाइंदगान ने सदर ट्रंप को ईरान में मजीद फौजी कार्रवाई से रोकने की करारदाद मंजूर कर ली। 4 रिपब्लिकन अरकान समेत 215 अरकान ने करारदाद की हिमायत की, 208 ने मुखालफत में वोट दिए। ऐवान ने चौथी बार सदर ट्रंप के जंगी इख्तियारात महदूद करने की कोशिश की है। रिपब्लिकन अरकान ने कहा, करारदाद से ईरान के साथ जौहरी मामले पर मुज़ाकरात की कोशिशों को नुकसान पहुंचेगा। चेयरमैन खारजा कमेटी ब्रायन मस ने करारदाद पर वोटिंग को गैर जरूरी इकदाम करार दिया। ऐवान की ये करारदाद अब भी रिपब्लिकन के जेर कंट्रोल अमरीकी सेनेट की मंजूरी की मोहताज है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची कहते हैं, हमारी अस्करी पोजीशन इससे ज्यादा मजबूत है जितनी जंग से पहले थी। तनाज़े के दौरान भी ईरान हथियारों की पैदावार बरकरार रखने में कामयाब रहा। जितनी देर भी जरूरत पड़ी हमारे पास जंग को जारी रखने की सलाहियत मौजूद है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम जंग चाहते हैं। लबनानी चैनल से इंटरव्यू में उन्होंने कहा, अमरीका के साथ राबते मुनक़ता नहीं हुए, लेकिन मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त भी नहीं है। इसराइल बैरूत पर हमला करेगा तो ईरान फैसला कुन जवाब देगा। ईरान और अमरीका तबादले किए गए मतन का जायजा ले रहे हैं। इसराइल और लेबनान ने जंगबंदी के नफाज पर मशरूत इत्तफाक किया है। अमरीकी महकमा खारजा का कहना है, हिजबुल्लाह की जानिब से इसराइल पर हमले बंद करने और जुनूबी लेबनान से हिजबुल्लाह के तमाम अरकान के निकल जाने पर जंगबंदी पर इत्तफाक हुआ। अमरीकी सालसी में वाशिंगटन में होने वाले मुज़ाकरात का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया। एलामिया के मुताबिक इसराइल और लेबनान ने इस बात पर इत्तफाक किया कि वो जंगबंदी को दोबारा कायम करेंगे। जुनूबी लेबनान में चंद पायलट सिक्योरिटी जोन्स कायम करेंगे जहां हिजबुल्लाह के जंगजुओं को दाखिले की इजाजत नहीं होगी। कुवैत ने इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ड्रोन हमले की सर्वेलेंस वीडियो जारी कर दी है। वीडियो में ड्रोन को तेजी से आकर एयरपोर्ट के टर्मिनल से टकराते देखा जा सकता है, जिसके बाद फौरन धमाका हुआ और आग भड़क उठी। कुवैत का कहना है, ड्रोन हमला ईरान ने किया। ईरान इसकी तरदीद करता है। ईरान का दावा है उसने अमरीकी अड्डों को तो निशाना बनाया, लेकिन एयरपोर्ट पर हमला नहीं किया। ईरान के सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई कहते हैं, इमाम खुमैनी के फिक्र को राइज और नाफज करने का वक्त आ गया है। इमाम खुमैनी की 37वीं बरसी पर रहबर मुअज्जम मुज्तबा खामनाई ने पैगाम जारी कर दिया। कहा, ईरानी एक वफादार, ज़हीन और बहादुर कौम है।
امام خمینی اور انقلاب کے شہید رہنما کی تحریریں اور بیانات مستقبل کے راستوں کے لیے رہنمائی کا چراغ ہیں. دشمن وہ ہے جو شکوک، مایوسی، خوف اور اختلاف پیدا کر کے اتحاد کو کمزور کرنے کی کوشش کرتا ہے. ابراہم معاہدے کے حوالے سے پاکستان کا موقف مستقل اور واضح ہے. ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی کا کہنا ہے اس حوالے سے پاکستان کی پالیسی اور موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. پاکستان کے موقف کی بنیاد قابل عمل اور جغرافیائی طور پر متصل فلسطینی ریاست کا قیام ہے. مشرق وسطی میں امن اور سلامتی کے لیے پاکستان کی کاوشیں جاری ہیں. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے پاکستان کی سفارتی کوششوں اور تعمیری کردار کو سراہا. مارکو روبیو نے پاکستان کی ایران امریکہ تنازع میں ثالثی کی کوششوں کا اعتراف کیا. ایک سوال پر ترجمان نے کہا اسحاق ڈار کی ایران سے متعلق انٹیلیجنس معلومات امریکہ کے ساتھ شیئر کرنے کے دعوے بے بنیاد ہیں. 29 مئی کو اسحاق ڈار اور مارکو روبیو کے درمیان مشرق وسطی کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا تھا. علاقائی امن اور استحکام اور سفارتی ذرائع سے مسائل کے حل پر گفتگو کی گئی تھی. وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے وزیر اعظم پروگرام برائے ہیپاٹائٹس سی بہت اہمیت کا حامل ہے. پاکستان میں ہیپاٹائٹس سی مریضوں کی تعداد 1 کروڑ سے زائد ہے. بیماری کا خاتمہ قومی ترجیحات میں شامل ہے. مصطفیٰ کمال کی زیر صدارت وزیر اعظم پروگرام برائے ہیپاٹائٹس سی کا اجلاس ہوا. وزیر صحت نے کہا پاکستان نے ہیپاٹائٹس سی کے خاتمے کے لیے مصر کے کامیاب ماڈل کو اپنایا ہے. مصر کی طرح پاکستان کو بھی ہیپاٹائٹس سی فری بنانا ہمارا ہدف ہے. انہوں نے عوامی آگاہی مہم مزید مؤثر بنانے کی ضرورت پر زور دیا. کہا زیادہ سے زیادہ افراد کی اسکریننگ کے لیے شعور بیدار کرنا ضروری ہے. جنوبی چین کے صوبے گوانگ ڈونگ میں مختلف ممالک کے سفیروں نے انٹیلیجنٹ ایکسپیرینس سینٹر کا دورہ کیا. جدید ٹیکنالوجیز کے عملی مظاہرے دیکھے. ایئر ڈرم کٹس، روبوٹ پیانسٹ، ڈرائیور لیس کار سمیت مختلف آٹومیٹڈ سسٹم سفارتکاروں کی توجہ کا مرکز بن گئے. جدید آٹومیشن اور مصنوعی ذہانت والی ٹیکنالوجیز دیکھ کر سفارتکار بہت محظوظ ہوئے. برآمدات پر مبنی ترقیاتی اہداف کا حصول ہماری اولین ترجیح ہے. وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت معیشت کی مجموعی ترقی پر اہم جائزہ اجلاس ہوا. اجلاس کا احوال جانتے ہیں ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد اظہر فاروق سے. اپڈیٹ کیجیے اظہر. آ رہی ہے آواز؟ اظہر آپ تک آواز آ رہی ہے؟ اظہر سے رابطہ کریں گے. اپڈیٹ کر رہے ہیں وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت معیشت کی مجموعی ترقی پر اہم جائزہ اجلاس ہوا. نیشنل ٹیرف پالیسی کے نفاذ کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. وزیراعظم نے کہا نیشنل ٹیرف کمیشن کی فعال کارکردگی صنعت و سرمایہ کاری کے لیے ناگزیر ہے. سرمایہ کاروں اور صنعت کاروں کی سہولت کے لیے ٹیرف کمیشن فعال کردار ادا کرے. کمیشن میں انفارمیشن ٹیکنالوجی اور مصنوعی ذہانت کا استعمال کر کے جدت لائی جائے. اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا نئی ٹیرف پالیسی کے تحت مختلف شعبوں کے لیے ٹیرف میں مرحلہ وار کمی کی جائے گی. لاجسٹک شعبے کی ترقی کے لیے ریفرز، کنٹینرز اور سیمی ٹریلرز پر عائد ڈیوٹیز ختم کی جائیں گی. نور مقدم قتل کیس کی اہم اپڈیٹ یہ ہے عدالت نے مجرم ظاہر جعفر کی سزا کے خلاف نظر ثانی درخواست خارج کر دی ہے. فیصلے کے بعد مجرم ظاہر جعفر کی سزائے موت برقرار. جسٹس ہاشم کاکڑ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے. عدالت نے مجرم ظاہر جعفر کی سزا کے خلاف نظر ثانی درخواست خارج کر دی ہے. فیصلے کے بعد مجرم ظاہر جعفر کی سزائے موت برقرار ہے. جسٹس ہاشم کاکڑ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ سنایا ہے. اس سے قبل مجرم ظاہر جعفر کے وکیل نے یہ درخواست دائر کی تھی نظر ثانی کے حوالے سے، لیکن عدالت نے مجرم ظاہر جعفر کی سزا کے خلاف نظر ثانی درخواست خارج کرتے ہوئے سزائے موت برقرار رکھی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.